बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम कराम से मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज 28 अगस्त है, दिन है जुमे का और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, इमरान खान के बेटों का इंटरव्यू और इस इंटरव्यू ने दुनिया में एक हलचल मचा दी है और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को आखिरकार एहतजाज करना पड़ा कि इस इंटरव्यू को रोको। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने स्काई स्पोर्ट्स को बाज़ाब्ता शिकायत दर्ज कराई, जिसके बाद स्काई स्पोर्ट्स ने इंग्लैंड और पाकिस्तान के दरमियान लॉर्ड्स में खेले जा रहे दूसरे टेस्ट के पहले रोज की कवरेज के दौरान इमरान खान के बेटों कासिम और सुलेमान खान का इंटरव्यू नशर किया। इंटरव्यू के दौरान इमरान खान के बेटों ने मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ हुकूमत के मुबैना सलूक पर तशवीश का इजहार किया। खैर, ये मुबैना नहीं है क्योंकि इंटरनेशनली रिपोर्ट ऐसे हुआ है तो लफ्ज़ ये मुबैना साथ लगा देते हैं। इमरान खान गुज़श्ता 3 साल से कैद में हैं। उनके बेटों ने उनकी मौजूदा सूरत हाल पर खुलकर बात की। कासिम खान कहते हैं कि ये वाज़ेह नहीं कि वो क्या कर रहे हैं, ऐसा लगता है कि वो खुल्लम खुल्ला उन्हें वहाँ कत्ल करने की कोशिश कर रहे हैं। वो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा अरसे तक कैद में रखना और खामोश करवाना चाहते हैं। सुलेमान खान ने इस मौके पर बात करते हुए कहा कि नवंबर 2022 में हमने अपने वालिद इमरान खान को आखिरी मर्तबा देखा जब इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ था और उनकी टांग पर गोली लगी थी। अब 6 माह से ज़ायद अरसा गुजर गया, उनसे बात भी नहीं करवाई गई। इमरान खान से जब आखिरी बार बात हुई तो उन्होंने अपनी आंख की तकलीफ के मुतालिक बताया। इमरान खान की आंख 85% जो बनाई है वो ज़ाया हो गई। इमरान खान एक बहुत ही हौसले वाले इंसान हैं, लेकिन अब उन्हें फौरी इलाज की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हम पुर उम्मीद हुए थे, लेकिन हमें मालूम था कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पहले भी बहुत से फैसलों को इग्नोर कर चुकी और इस बार भी उन्होंने इस फैसले को इग्नोर किया। कासिम खान ये भी कहते हैं कि हमने पाकिस्तान जाने के लिए मुतादिद बार वीज़ा हासिल करने की कोशिश की, लेकिन हमें वीज़ा नहीं दिया जा रहा। हमें वीज़ा मिले तो हम अपने वालिद को देखने के लिए पाकिस्तान जाना चाहते हैं। 10 माह तक मुसलसल इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा गया और किसी फैमिली मेंबर से मुलाकात नहीं करवाई गई। हमारी जब भी वालिद इमरान खान से फ़ोन पर बात होती है तो वो हमेशा बड़ी जल्दी में और अफरा तफरी में होती है, क्योंकि मालूम होता है कि किसी भी वक्त ये फ़ोन काट दिया जाएगा। इमरान खान हमेशा अपनी ज़िंदगी गुजारने और मुश्किलात का मुकाबला करने का तरीका सिखाते हैं। इमरान खान एक नहायत पुरसकून, मुतमईन और हौसलामंद शख्सियत के मालिक हैं। एक मरतबा हमारे साथ एक चोरी का वाक़या पेश आया। चोरों ने बंदूक तान रखी थी, लेकिन इमरान खान बिल्कुल भी नहीं घबराए, बल्कि पूरे हौसले और इत्मीनान के साथ मौजूद रहे। ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि ये इमरान खान को जेल में नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और उन्हें खामोश करवाना चाहते हैं। एक मरतबा हम बंदूक की नोक पर थे, लेकिन उस वक्त इमरान खान वहाँ मौजूद तमाम लोगों, हत्ता के डाकुओं से भी ज़्यादा पुरसकून थे। आज उनकी ज़ुबान से दबाव या बेचैनी की बात सुनना, इसलिए हमें बहुत तकलीफ़ है। इमरान खान के बेटे कासिम खान, और ये उनका एक इंटरव्यू था जो उन्होंने स्काई स्पोर्ट्स पे दिया। देखिए, ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग मूव था कि दुनिया क्रिकेट देख रही है और उसे क्रिकेट की ब्रेक के दौरान, यानी मैच की ब्रेक के दौरान इमरान खान के बच्चों का इंटरव्यू आ जाए और दुनिया को पता चले, क्रिकेटिंग वर्ल्ड को पता चले, क्रिकेट लवर्स को पता चले कि इस वक्त इमरान खान के साथ किस किस्म का सलूक किया जा रहा है। और वो लोग जो क्रिकेट के शदाई हैं उन तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी कि ये हैं इमरान खान के बेटे, जिनके बाप को जेल में तकलीफ दी जा रही है। और अब इमरान खान, जिसने पाकिस्तान को आलमी चैंपियन बनाया, अब अपनी 85% बेनाई खो चुके। अब तो आपको यकीन आ जाना चाहिए उन लोगों को जो ये कहते हैं कि इमरान खान जेल में, बिल्कुल ठीक है, इमरान खान की 85% बेनाई जा चुकी है और इसकी कंफर्मेशन अब दोबारा बेटों की तरफ से आ गई। दोस्तों, शिकायत की इसकी नोयत क्या थी? पीसीबी की जानिब से की गई शिकायत की दुरुस्त नोयत तो खैर सामने नहीं आ सकी, लेकिन ताहम इतना वाज़ेह ज़रूर हुआ कि शिकायत में स्काई स्पोर्ट्स की जानिब से हुकूमत के नाकदीन को अपना मौक़िफ़ पेश करने का मौका देने पर एतराज़ किया गया। स्काई स्पोर्ट्स ने पीसीबी की शिकायत की तस्दीक की, ताहम राब्ते किए जाने पर मामले पर मज़ीद तबसरा करने से इनकार कर दिया गया। इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट को भी, यानी ईसीबी बोर्ड की इस शिकायत से आगाह कर दिया गया, ताहम ईसीबी ने भी इस मामले पर तबसरा करने से गुरेज कर दिया। इमरान खान की सूरत हाल पर दुनिया के कई साबिक अजीम क्रिकेटर्स भी आवाज़ उठा चुके, जिन्होंने उनकी इंसानी सलूक और मुनासिब तिब्बी निगहदाश्त के लिए 2 मुश्तरका खतूत जारी किए। फरवरी में पहला खत जारी करने वाले साबिक क्रिकेटर के ग्रुप में इंग्लैंड के 6 साबिक कप्तान, भारतीय कप्तान कपिल देव, साबिक ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज एडम गिलक्रिस्ट और ग्रेग चैपल समेत दीगर मारूफ खिलाड़ी इसके अंदर शामिल थे। इस ग्रुप ने रवां हफ्ते एक और खत जारी किया जिसमें इमरान खान की सेहत, बिलखुसूस उनकी दाईं आंख का मुकम्मल और आज़ादाना जायजा लेने का मुतालबा किया गया।
اب کریک انفو کی خبر کے مطابق پی سی بی نے لنچ کے وقفے سے پہلے اسکائی اسپورٹس سے رابطہ کر کے انٹرویو پر احتجاج کیا اور دھمکی دی کہ اگر اسے نشر کیا گیا تو ان کے کھلاڑی لنچ کے بعد میدان میں نہیں آئیں گے۔ اس بات چیت کے دوران اسکائی اسپورٹس نے انٹرویو کو مؤخر کر دیا، تاہم بعد ازاں 18 منٹ کا وہ کلپ نشر کر دیا گیا۔ جب یہ نشریات ختم ہوئی تب تک پاکستان کی جو ٹیم تھی وہ دوپہر 2:40 پر دوسرے سیشن کے آغاز کے لیے میدان میں واپس جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ تو یہ دوستو ایک ایسی ڈیولپمنٹ ہے جسے کسی صورت بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ آپ نے عمران خان کو بند کیا، یہ آپ کی مرضی تھی۔ آپ نے عمران خان کو جیل میں اس کی آنکھ چھین لی، یہ آپ کی فستائیت تھی۔ لیکن بچے اب ہر لیول پر جا کر بولیں گے، اور اوبیسلی بعض لوگ اکثر یہ تنقید کرتے ہیں کہ اگر تمہیں اپنے باپ سے زیادہ پیار ہے تو پاکستان کیوں نہیں آتے۔ تو میں ان لوگوں کو یہ بتا دوں کہ بیٹے پاکستان آنا چاہتے ہیں لیکن ان کو ویزا نہیں دیا جا رہا، تو یہ اس میں بیٹوں کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بیٹے آ کر یہاں پہ کوئی تحریک چلائیں گے، میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، اس انٹرویو کو جو انہوں نے پورا نشر نہیں کیا، مروثیت کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ بچوں نے مروثیت کے خلاف، یہ جو فیملی پالیٹکس ہے، اس کے خلاف انہوں نے اپنا بڑا واضح موقف رکھا کہ ہم پاکستان میں کسی صورت بھی مروثیت کے ساتھ نہیں کھڑے، بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ڈیموکریسی کی جو ترقی ہے وہ ہو، ڈیموکریسی کو انشور کیا جائے، ڈیموکریسی کی بقا کے لیے ہمارا کردار ہمیشہ رہے گا۔ دوستو مائیکل ایتھرٹن کا ایک بھی انٹرویو اس حوالے سے، عمران خان کے لیے ہماری اپیل انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ہے۔ مائیکل ایتھرٹن یہ کہتے ہیں پاکستانی سیاست میں مداخلت کرنا مقصد نہیں تھا، ہماری درخواست صرف یہ ہے کہ عمران خان کو ضروری طبی توجہ اور مناسب علاج فراہم کیا جائے۔ وہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ سیاست میں یہ مداخلت کریں، بھائی انہوں نے کون سا مریم نواز کے بارے میں تنقید کر دی، مریم نواز کے جہاز کے بارے میں تنقید کر دی، انہوں نے کون سا کہا کہ پاکستان جو ہے وہ جو ان کی گورنمنٹ ہے، جو پرائم منسٹر ہے وہ جا کر بھیک مانگتا ہے، انہوں نے کون سا امریکہ اور پاکستان جس سے ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں اور پاکستان اپنی پروجیکشن کر رہا ہے اس جنگ کے اندر اور اپنے آپ کو ایک سپر پاور کا نمبر 2 بنا کر پیش کر رہا ہے، انہوں نے اس پر بھی بات نہیں کی۔ انہوں نے پیورلی عمران خان کی زندگی کے حوالے سے بات کی۔ 21 سابق کپتانوں نے عمران خان کو مطلوبہ طبی امداد فراہم کرنے کے مطالبے پر ایک خط پر دستخط کیے۔ سابق انگلش کپتان مائیکل ایتھرٹن نے لائیو بھی ایک بار پھر عمران خان کے ساتھ کیے جانے والے سلوک پر آواز اٹھائی۔ انہوں نے کہا کہ 73 سال کی عمر اور وہ بھی اب 3 سال سے زیادہ عرصے سے جیل میں ہیں۔ جن سابق کرکٹرز نے اس خط پر دستخط کیے ان میں سے بہت سے عمران خان کے خلاف کھیلے، انہیں ایک سابق کھلاڑی کے طور پر بہت عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ وہ پاکستان کی پیدا کردہ عظیم ترین کھلاڑیوں میں سے ایک ہیں، یعنی پاکستان نے جتنے بھی کرکٹنگ ورلڈ کے اندر جو کھلاڑی پیدا کیے، ہی از اے لیجنڈ۔ اور آپ کو دوستو جو گریگ چیپل کا عمران خان کی صحت پر جو اظہار تشویش ہے میں آپ کو شیئر کر دوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان 3 سال سے قید تنہائی میں ہے، زیادہ تر وقت اندھیرے میں رہتے ہیں۔ یہ سیاسی معاملہ نہیں، انسانی حقوق کا معاملہ ہے اور کسی بھی شخص کو ایسے حالات میں نہیں رکھا جانا چاہیے۔ عمران خان کو رہا کرو۔ اور اب یہ مطالبہ پاکستان سے باہر کرکٹنگ ورلڈ کا ہے، یہ صرف بچوں کا مطالبہ نہیں، یہ پاکستان میں کسی ایک شخص کا مطالبہ نہیں، یہ پوری دنیا میں اب یہ مطالبہ زور پکڑ رہا ہے۔ آج شہباز شریف، نواز شریف اور اس خاندان کے باقی لوگ بھی سوچتے ہوں گے نا کہ یار قسمت ہو تو ایسی، ساری عمر کرکٹ کھیل لی، نیم فیم سب کچھ کمایا، پھر آپ نے ایک ہسپتال بنا کر انسانیت کی خدمت شروع کر دی، پھر سیاست میں آئے تو پھر سیاست کا سلطان بن گئے، آج جیل میں ہیں، پھر سیاست کا سلطان بن گئے۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتے ہیں کہ بھائی تم نے اگر مجھے جیل بھیجنا ہے بھیج دو، اگر تم نے مجھے جیل سے نہیں نکالا نہ نکالو، لیکن اگر تم یہ سمجھتی ہو کہ میں کسی قسم کے ڈیل کر لوں گا، بنگالہ چلا جاؤں گا، تو یہ تمہاری خام خیالی ہے۔ دوستو ایک دعویٰ کہ عمران خان سے جیل میں 2 شخصیات ملی اور مدعا وہی تھا کہ خان صاحب آپ ہماری بات مانیں، الشفا منتقل ہوں اور وہاں سے بنگالہ چلے جائیں، ڈیل لیں، خاموشی سے بیٹھے رہیں۔ یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے کیسز کو ایک پوز لگا دیا جائے گا، اس سے آگے بات نہیں ہوگی اور یہی آپ کے لیے ریلیف ہے، یعنی پاکستان کی سیاست سے اپنے آپ کو دور کر دیں۔ اب عمران خان یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اگر میں نے آزاد ہونا ہے نا تو مجھے عدالتیں آزاد کریں، یہ نہیں ہو سکتا کہ میں نواز شریف بن کر جیل سے باہر نکلوں، ڈیل لے کر باہر نکلوں۔ اگر میں باہر نکلوں گا تو میں اسی طرح یعنی عمران خان ہی بن کر باہر نکلوں گا، عمران خان ہی باہر آئے گا اور جیلوں کے راستے اس وقت کھلیں گے جب پاکستان کی عدالتیں اپنے انصاف کے راستے کھولیں گی، اور یہ ایک ہی صورت میں ممکن ہے کہ میرے کیسز کو میرٹ پر سنا جائے، مجھے
इंसाफ दिया जाए। और अगर तुम अपनी अदालतों में अपने जजेस से मुझे इंसाफ नहीं दोगे, मेरे खिलाफ केसेस तेज कर दोगे, इसके बावजूद मैं जेल से बाहर नहीं निकलूंगा। फैसले सुनाओ, अगर खिलाफ आए जेल में अपनी बाकी जिंदगी काटूंगा, लेकिन मैं कभी भी बाहर नहीं आऊंगा। तो ये दो टोक बाकायदा तौर पे इमरान खान ने ऐलान कर दिया। अच्छा, मैंने आपको इससे पहले कुछ दिन पहले मैंने आपको एक खबर दी थी कि 9 मई के मुकदमात इमरान खान के हवाले से और फिर कुछ लोगों को मजीद भी सजा दी गई। दोस्तों, अब होने ये जा रहा है कि राना सनाउल्लाह की एक स्टेटमेंट थी कुछ दिन पहले। राना सनाउल्लाह ने कहा जी कि 9 मई एक बहुत बड़ा सानिया है और हम 9 मई के जितने भी जिम्मेदारान हैं, जो मास्टरमाइंड थे, हम उनके खिलाफ हर सूरत कार्रवाई करेंगे। ये उनके अल्फाज थे कि हम कार्रवाई करेंगे, यानी साने 9 मई पर दिल से माफी मांगी जाए तो बात आगे बढ़ सकती है। यानी वो ये कहते हैं कि 9 मई दोबारा से 9 मई की बात क्यों हो रही, इसलिए हो रही है कि 2 रोज पहले जो मैंने आपको खबर दी थी कि पिंडी में आपने फौज तैनात की और अब इमरान खान के 9 मई के केसेस को आगे बढ़ाया जाएगा, इसलिए कि अगर इमरान खान ऐसे नहीं मानते तो हम उन्हें 9 मई के अंदर भी सजा देकर वैसे मनाने की कोशिश करेंगे। यानी मजीद प्रेशर इमरान खान के ऊपर डाला जाएगा। 85% आंख ज़ाया होने के बाद हुकूमत का ये ख्याल है कि शायद वो इमरान खान को मनाने में कामयाब हो जाएंगे, तो शायद ये इतना आसान नहीं है। दोस्तों, मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं कि 30 अगस्त को वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा ने सेनेटर्स और अराकीन सूबाई और कौमी असम्बली का इजलास तलब किया है और इसमें इमरान खान की सेहत से मुतालिक बातचीत होगी और आइंदा की हिकमत अमली पर बात की जाएगी। और दोस्तों, ये मीटिंग इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 27 सितंबर आ रही है और आइंदा का लाएमल जो है वो क्या होगा, इस पर बातचीत होगी। अब तैयारी के साथ आएंगे। ये ऐलान है सोहेल अफरीदी का, हिदायत है सोहेल अफरीदी की, जो इंस्ट्रक्शंस दी गई। तकरीब से खिताब करते हुए सोहेल अफरीदी ने कहा कि इतनी बड़ी तादाद में हम इस्लामाबाद आ रहे हैं कि आपकी सोच भी नहीं होगी, पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं और तुम्हें गोली चलाने का मौका नहीं देंगे। इस बार कोई गोली नहीं चला सकेगा क्योंकि हम जिस तादाद में जाएंगे तो ये सोच भी नहीं सकते कि अगर फिर भी किसी ने ऐसी हरकत की तो वो सबसे जलील इंसान होगा और इसको सरकारी मुलाजिम नहीं बल्कि किसी के ज़ाती मुलाजिम की हैसियत से ट्रीट किया जाएगा। मजीद ये कहा कि लीमा आपा, नौरीन न्याजी और उज़मा खान के साथ अडयाला जेल के बाहर क्या किया गया, क्या वो किसी की माँ बहन बेटियाँ और बीवियाँ नहीं हैं? दूसरों की माँ बहन बेटियाँ और माओं के साथ आप ये करें और फिर आप तवक्को करें कि कोई आपकी माँ बहन बेटियों को इज्जत करे, ये किसी सूरत नहीं हो सकता। हमारी तैयारी मुकम्मल है, हमें तमाम आइनी और कानूनी रास्ते अपनाए। इंसाफ नहीं मिला तो पुरअमन एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड कराएंगे और इसके बावजूद आप कुछ करेंगे तो आप सबसे बड़े जलील इंसान होंगे। इमरान खान का गुनाह ये था कि उन्होंने साम्राज्य के सामने एब्सोल्यूटली नॉट कहा, उन्होंने इसराइल को तस्लीम करने से इनकार किया, उन्होंने कुफ्फार के घर में खड़े होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकदमा लड़ा, इसलिए उनको गैरों के हुक्म पर निकाल दिया और गुलामों को इक़्तिदार में बिठा दिया। हमारे जजेस बेबस हो चुके। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस फैसला करते हैं कि इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए, जबकि जाली तरीके से इक़्तिदार में आए लोग उनके फैसलों को पैरों के तले रौंद देते हैं। मैं जजेस को कहना चाहता हूं कि अगर अपने फैसले मनवा नहीं सकते तो बराए मेहरबानी अदालतों को ताले लगाएं। कौम का पैसा और वक्त ज़ाया ना किया जाए। ये कौम का जो पैसा है ना, इससे मुझे याद आया कि ये मरात इन जजों को दिल खोल कर दी गई और जितनी मरात से इनका मुंह भर सकता था इनका मुंह भरा गया। इन्होंने मुंह खोला हुआ था, मरात दी गई, मुंह को बंद कर दिया गया, गाड़ियां मिली, तनख्वाहों में इजाफा किया गया और पूरी जुडिशरी का ही हाल है। लेकिन पाकिस्तान में इंसाफ किसी को नहीं मिल रहा, चाहे किसी छोटी सी अदालत का केस हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का केस हो, लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा। आप पाकिस्तान में 15 बच्चों को बचा नहीं सके, अगर 1 अरब लगाकर एक्सटेंशन कर दी जाती और स्टेट ऑफ द आर्ट कोई सिस्टम वो बना देते तो आज ये 15 बच्चे बच जाते। लेकिन क्या किया? आपकी बेइज्जती ये है कि आप टीवी पर बैठकर कैमरों के सामने आप क्या कर रहे हैं? आप लोगों को धमकियां दे रहे हैं। और दूसरा क्लिप मेरे सामने आया, ये मुस्तफा कमाल का है और मुस्तफा कमाल के इससे पहले भी एक क्लिप था, अस्पताल में खड़ा हुआ है और कह रहा है कि अगर 20,000 रुपया आईसीयू का खर्चा है और अगर ये ना होता तो तुम्हारे वालिद मर चुके होते। यानी फिरौनियत की इंतहा इस शख्स ने कर दी और ये पाकिस्तान की सियासत का चेहरा है, यानी कराची की सियासत का चेहरा है। और इसे उसने क्या किया जी, उसने इसे एक पॉलिटिकल रंग देने की कोशिश की कि जनाब मेरे खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और ये मुझे हटाना चाहते हैं इसलिए करें। कोई बच्चों पर बात नहीं कर रहा। इसने ना एक जुमला कहा था कि अगर मैं ऐसे कहूं तो मुझे शूट कर दें। भाई, जब सियासतदान या कोई वजीर ऐसी बात करता है तो आपके कल्चर के बारे में पता चलता है। लोगों ने लिखा कि शूट का कल्चर इस्लामाबाद में नहीं कराची में। भाई, यानी शूट कर देना अगर मैं झूठ बोलूं। आपकी एग्जाम्पल्स भी
اس میں بدماشی ہے, اس میں فرونیت ہے, اس میں فسطائیت ہے. یعنی آپ کہتے کہ مجھے آپ سیک کر دیتے میں گھر چلا جاؤں گا, نہیں, انہوں نے کہا مجھے شوٹ کر دیں. یعنی آپ کا کلچر ہی یہ تھا. یہ پاکستان کی سیاست کے مکروہ چہرے بن کے بیٹھ گئے. یہ پاکستان کے اندر ایسے ذلیل کردار ہیں جنہوں نے پاکستان کی سیاست کو تو بدنام کیا, لیکن ہمارے بچوں کو بھی نگل گئے. یہ وہ, ان کو انسان تو کہنا میرا خیال ہے کہ غلط ہوگا, یہ سیاستدان ہے, یہ انسانیت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. دوستو, پیمز ہسپتال میں حکومت کیا چھپا رہی ہے؟ ڈاکٹر شازیہ رکن اسمبلی اور قائمہ کمیٹی برائے صحت کے مطابق ہم پیمز گئے اور وہاں انتظامیہ سے بات چیت کی. پیمز ہسپتال میں فائر فائٹنگ کا کوئی بندوبست نہیں تھا. وہاں پر ایک کا بیان دوسرے سے مختلف تھا. جب آگ لگی تو اس نرسری میں 14 سے 15 نہیں بلکہ 40 سے 50 بچے تھے جن کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی. 15 بچوں کی تو صرف شناخت کر کے بتائی گئی. قائمہ کمیٹی کی سفارشات بھی اب آ گئی ہیں. کمیٹی برائے صحت نے ہسپتال کے عملے اور انتظامیہ کے جوابات پر عدم اطمینان کا اظہار کیا. واقعے کے وقت ڈیوٹی پر موجود ڈاکٹرز اور اسٹاف کو معطل کرنے کا مطالبہ کر دیا. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کو بھی اخلاقی طور پر مستعفی ہونے کا مشورہ دیا. اخلاقی نہیں, کرمنل نیگلیجنس ہوئی ہے, اسے کہو کہ بھاگے یہاں سے. دوستو, ڈاکٹر مہیش کمار بھی دورہ کر کے آئے اور کل ایئر کنڈیشننگ سے آگ لگنے کا بتایا. آج پتہ چلا کہ اے سی تو کام ہی نہیں کر رہا تھا اور سی سی ٹی وی سے بھی یہ نہیں پتہ چل سکا کہ آگ کیسے لگی. بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ نرسوں کو بٹھا کر ایک بیان یاد کرایا گیا. مہیش کمار نے واقعے کی خود تحقیقات کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ نرسری 1990 کی بنی ہوئی ہے, چھوٹے بچوں کو نئے بلاک کی نرسری میں رکھنا چاہیے تھا. مصطفیٰ کمال کی ڈٹائی کیا ہے؟ مصطفیٰ کمال یہ کہتا ہے جی کہ کاش وہ حقائق بتا سکتے کہ وزارت سے استعفے کے معاملے میں انہوں نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا. پیپلز پارٹی کا پورا ایجنڈا ہے. پیپلز پارٹی کو انتظامی یونٹس والی بات بہت زور سے لگی ہے. پیپلز پارٹی کا پورا ایجنڈا ہے, اس کو انتظامی یونٹس والی بات کے اوپر وہ سیاست کر رہے ہیں. دیکھیں, یہ گل پلازا میں نا 72 لوگ جان سے گئے. وزیر اعلیٰ سندھ اور میئر کراچی نے استعفیٰ دیا, نہیں دیا. اگر میں مستعفی ہو کر کراچی چلا گیا تو پیپلز پارٹی والوں کی زندگی اور خراب ہوگی. وہ تو خود چاہتے ہیں کہ ان کی جان چھوٹے اور انہیں واپس بھیجا جائے. دیکھیں, یہ سب بکواس ہے, یہ بغیرت انسان. آئی ایم ریئلی سوری, میں نے کبھی بھی کسی شخص کے بارے میں لفظ استعمال نہیں کیے. جس خاندان میں 14 سال کے بعد 2 جڑواں بچے پیدا ہوں یا کوئی بچہ 4 سال کے بعد پیدا ہو, چلیں چھوڑیں اس بات کو. جس خاندان میں کوئی بچہ پیدا ہو وہاں پر خوشی آتی ہے, لیکن بچے دنیا میں آئے ان کا نام بھی نہیں رکھا گیا. اور یہ مکروہ چہرے کہتے ہیں کہ جناب پیپلز پارٹی سیاست کر رہی ہے. اور بھائی استعفیٰ دو, گھر جاؤ, تم نالائق تھے. پاکستان کی حکومت کو تو چاہیے اس کے خلاف کرمنل نیگلیجنس کا مقدمہ درج کیا جائے. برطانیہ میں جانور مر جاتا ہے نا تو ریاست جو ہے وہ حرکت میں آ جاتی ہے, قانون حرکت میں آ جاتا ہے. لیکن یہاں پر 14 جانیں, 15 جانیں, 40 سے 50 بچے نرسری کی جو بات کی جا رہی ہے, اس کے علاوہ بھی لوگوں نے کہا کہ جناب وہاں پہ تو 100 سے زائد بچے تھے اور جس کو چھپایا جا رہا ہے اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا. اور اس مکروہ چہرے نے اس پورے سانے کو پیپلز پارٹی کی سیاست سے جوڑنا شروع کر دیا کہ اگر میں کراچی چلا گیا, بھائی تم چلے جاؤ, تم تو ایک بدماش اور گولی کا کلچر لے کر کراچی میں تم نے آنکھ کھولی اور وہاں کی عوام کو کیا دیا. کراچی جی میرے دل کے بہت قریب ہے. کراچی کی عوام, آپ لوگوں کا حوصلہ ہے کہ آپ نے اوور دا ایئرز ان لوگوں کو برداشت کیا. آج وہ شخص یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے شوٹ کر دینا. جن کی تربیت گولی سے ہو, جن کی سیاست گولی پر آ کر ختم ہو, جو گولی کی بنیاد پر سیاست کرتے ہو, جو گولی کی بنیاد پر راستہ نکالتے ہوں, آپ انہیں کس طرح سے کراچی کا خیر خواہ سمجھیں گے؟ آپ نے مصطفیٰ کمال کو ٹیگ کر کے ضرور یہ سوال کرنا ہے اس مکروہ چہرے نے کیا کیا, اور یہ مکروہ چہرہ سیاست کر رہا ہے. اور سیاست کیا ہے کہ ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ٹارگٹ کر رہی ہے. اور دوستوں, آپ کو خبر یہ بھی دیں کہ فضل الرحمان کا ایک انٹرویو اور عقیل یوسف زئی پشاور سے تعلق رکھنے والا ایک صحافی جس کے اس انٹرویو کو مخصوص اکاؤنٹ سے وائرل کروایا گیا, وہ کیا تھا کہ پاکستان کے طاقتور اداروں کے پاس مصدقہ اطلاعات ہے کہ فضل الرحمان نے افغانستان طالبان لیڈرشپ کے سربراہ شیخ ہیبت اللہ کے ساتھ گفتگو میں کہا کہ انہیں پاکستان سے زیادہ افغانستان کے مفادات عزیز ہیں. اسٹیبلشمنٹ نے بھی واضح کیا کہ انہیں پاکستان کے مفادات مقدم ہیں اور کچھ بھی کرنا پڑے وہ ضرور کریں گے. اور دوستو, یہ ایک بہت بڑا ایک ایلیگیشن ہے اور اس قسم کے اس کے مستقبل قریب میں نتائج بھی سامنے آ سکتے ہیں. اور اس طرح کی جو ٹائمنگ ہے یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اور مولانا کو پیغام یہ دیا جا رہا ہے کہ تمہیں ہم غدار وطن بھی ڈکلیئر کریں گے اور تمہارے خلاف کارروائی بھی ہوگی, چونکہ پاکستان کی افغانستان کے متعلق جو ہے نا وہ ایک سٹانس ہے
हमारे घरों पर हमला, हमारे बच्चों को टारगेट किया जाता है, पाकिस्तान में मसाजिद को टारगेट किया जाता है, स्कूल कॉलेजेस को टारगेट किया जाता है, और फिर ऑपरेशन एक चल रहा है। पिछले कुछ सालों से हम अफगानिस्तान से अपने मामला ठीक नहीं कर सके, ना सफारती लिहाज से ना फिर दूसरे लिहाज से। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी माजी में, पाकिस्तान की हुकूमत ने तो खैर इसके ऊपर जो दफ्तर खारजा उसने अपना रद्दअमल इस अंदाज में दिया था, यानी कोई कमेंट नहीं किया, और उन्होंने कहा कि कोई अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी में जाता है तो उसका मामला है। माजी में फजल रहमान अफगानिस्तान की हुकूमत से ऑफिशियली नहीं वैसे जो है वो बात कर चुके हैं, तो उस वक्त आपको ये बातें याद नहीं थी। तो ये बयानिए इसी तरह से बनाए जाते हैं। सबसे आसान तरीका है कि पाकिस्तान गद्दार वतन डिक्लेयर कर दिया जाए कि यार देखो ये पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं करता है, ये पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहा है। जब भी आप इदारों पे बात करें, तनकीद करें, डेमोक्रेसी की बात करें, तो ये कहा जाता है कि ये पाकिस्तान से गद्दारी। पाकिस्तान से कोई गद्दारी नहीं कर सकता। ये जितने भी सियासतदान हैं, इवन कि फजल रहमान साहब, अगर आप कहेंगे गद्दार, मैं इसको इसलिए नहीं बाय करता क्योंकि ये तरीक़ाकार है कि किसी को डिक्लेयर कर देंगे गद्दार वतन है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल क्या है, मैं आपको बता देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितनी बड़ी कुर्बानी दी, मुकदमात हैं, लोगों को मारा जा रहा है, लोगों पे झूठे मुकदमात, पुलिस अपना स्कोर सेटल कर रही थी, सब कुछ, जंग हो जाती है। जंग हुई भारत के साथ, आपको उस जंग के दौरान कुछ लोगों को निकालकर, जिनके मिलियंस में फॉलोअर्स हैं, उनको निकालकर पाकिस्तान की पूरी आवाम कहां खड़ी थी? पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी थी। किसी ये नहीं कहा कि भाईजान हमारी ये जंग नहीं, जाओ लड़ो जाकर। लोग बाहर निकल आए, लोग अपनी जो उनके लाइसेंस याफ्ता जो वेपन्स थे उन्होंने इस्तेमाल किए ड्रोन्स को गिराने के लिए। ये पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं तो और क्या थी? और फिर अफवाज पाकिस्तान ने भी पाकिस्तान की आवाम का शुक्रिया अदा किया, सियासी जमातों का शुक्रिया अदा किया, और सियासी जमातों ने तहरीक इंसाफ का शुक्रिया अदा किया। तो ये सबसे बड़ी दलील है। आप कहेंगे कोई मुल्क से मोहब्बत नहीं करता, और ये सबसे आसान तरीका है किसी को भी गद्दार वतन डिक्लेयर करने का और उसके खिलाफ कार्रवाई करने का। दोस्तों मैं आपको एक खबर भी दे दूं, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर अमेरिका से आ रही है, जहां पे डोनाल्ड ट्रंप ने खुद को अमेरिकी तारीख का अजीम तरीन सदर करार दे दिया। तो ये खुद पसंदी, नार्सिसिज्म ना एक बीमारी है। लोग अपने आप को पसंद करते हैं, लोग अपनी तस्वीरें जगह जगह लगवाएंगे, पूरी की पूरी जो है वो एल्बम शाया कर दी जाती है अखबारात के अंदर, मैं, मेरा, हमारा। ये एक बीमारी है, और ये डोनाल्ड ट्रंप को भी बीमारी जो है वो लगी हुई है। और उसने क्या कहा, बहुत इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट। वो ये कहता है कि अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर अमेरिकी सदूर की तस्वीर की एक फहरिस्त जारी की, जिसमें उन्होंने खुद को अमेरिका की तारीख का सबसे अजीम तरीन सदर करार दिया। ट्रंप ने साबिक अमेरिकी सदर अब्राहम लिंकन, वाशिंगटन, अब्राहम लिंकन से भी ज्यादा अपने आप को अजीम करार देने वाला डोनाल्ड ट्रंप, वाशिंगटन, एफडी रोजवेल्ट, विल्सन, जेफरसन, जैक्सन को अजीम सदर की फहरिस्त में डाला। अजीम सदर के करीब तरीन में टी रोजवेल्ट और एडम्स पोलक को भी शामिल किया गया। अच्छा, इसमें क्या है? नियर ग्रेट, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग पिक्चर। द ग्रेट ट्रंप, ग्रेट, द ग्रेटेस्ट। फिर ग्रेट में अब्राहम लिंकन, वाशिंगटन, रोजवेल्ट है, विल्सन, जेफरसन, जैक्सन, ये सब ग्रेट थे। नियर ग्रेट में रोजवेल्ट है, क्लेवेलैंड है, एडम्स पोलक, ये वो लोग थे जो नियर ग्रेट हैं। फिर एवरेज में बहुत सारे लोग आपको नजर आएंगे, और फिर बिलो एवरेज में भी कुछ लोगों को शामिल किया गया। एंड देन देयर इज अ लिस्ट ऑफ द फेलियर्स, जिसमें कार्टर है, हार्डिंग है, ग्रांट है, ओबामा, एंड देन बाइडन। दे आर द फेलियर्स फॉर द पीपल ऑफ अमेरिका। तो सर, नार्सिज्म की प्रैक्टिकल, मुझे लगता है ये कि कल को अगर नार्सिज्म का कोई चैप्टर किसी भी सब्जेक्ट में पढ़ाया जाए और डेफिनेशन के अंदर, और उसकी नार्सिज्म की कोई एग्जाम्पल आपको दिखानी हो, तो इससे बेहतरीन पिक्चर नहीं हो सकती, यानी इससे बेहतरीन तस्वीर नहीं हो सकती। जैसा जब करप्शन की बात हुई तो आसिफ अली जरदारी के केस को दुनिया के करिकुलम में पढ़ाया गया, उसी तरह जब नार्सिज्म की अब बात होगी तो यकीनन इस तस्वीर को दिखाया जाएगा कि ये है डोनाल्ड ट्रंप, जो अपने आप को दुनिया का सबसे महान, यानी अमेरिका का सबसे महान जो है वो सदर मानता है। दोस्तों मैं आपको ना जाते जाते एक खबर ये भी दे दूं ईरान अमेरिका जंग के हवाले से, और कुछ चीज़ें इसमें जो मेजर डेवलपमेंट्स ये हुई हैं। ईरान के खिलाफ जारियत पर अमेरिका मफादात को ऐसा नुकसान पहुंचाएंगे जो तारीख में याद रखा जाएगा, मोहसिन रिजाई की एक स्टेटमेंट है। और दोस्तों इसके साथ ही साथ अमेरिका अपना एक पूरा जोर लगा रहा है कि किसी तरह से डोनाल्ड ट्रंप की क़यादत के अंदर हम कुछ हासिल कर सकें, लेकिन इन्हें कुछ हासिल नहीं हो रहा। अब हुआ ये जी कि सदर ट्रंप ने
روس سے آپ نے ہرمز کے معاملے میں کافی اچھا رویہ اختیار کیا، یہ ان کی ایک اسٹیٹمنٹ جاری ہوئی۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ روس نے آب ہرمز کے معاملے میں کافی اچھا رویہ اختیار کیا ہے۔ اوول آفس میں گفتگو کرتے ہوئے ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ ایران اپنے فوجیوں کی تنخواہیں ادا نہیں کر رہا اور گہری مشکلات میں ہے۔ امریکہ صورتحال پر قابو رکھے ہوئے اور ایران کے خلاف اپنی ناکہ بندی جاری رکھے ہوئے۔ دیکھیں اب سے کچھ ہی دن پہلے نا ایک رپورٹ بھی سامنے آئی اور اس میں ایک میرین کو اس وقت جو اس کے خلاف کارروائی کا سامنا ہے وہ کیا تھا کہ وہ خودکشی کرنے چلا گیا اور وہ حالات سے تنگ آ چکا تھا اور وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کرنا چاہتا تھا، اور یہ کام سی بات ہے۔ بہت ساری انکوائری رپورٹس موجود ہیں جس میں امریکنز اس جنگ سے نکلنا چاہتے ہیں، ان کی فیملیز سوال کر رہی ہیں۔ اگر کوئی کرائے کا فوجی ہے تو وہ امریکہ کے پاس ہے، تنخواہ دار فوجی آپ کو وہاں پہ ملے گا، لیکن ایرانینز نے اپنے 10 سال کے بچے کو بھی شہادت کے لیے تیار کیا ہوا ہے۔ اگر آپ ہیلری کلنٹن کی وہ گفتگو سنیں تو اس میں اس نے کیا کہا تھا کہ ہم نے ان کی تاریخ کو نہیں پڑھا۔ اگر آپ 7000 سال پرانی تہذیب کو پڑھ لیتے، چلیں اگر اتنا وقت نہیں ہے آپ کے پاس تو کم از کم آپ عراق وار میں جب ایران کا کردار تھا اسے پڑھ لیتے۔ اور اس جنگ کے اندر جب تمام لوگ شہید ہو گئے تو 10 سال کے بچے کو سرحد پر بھیج دیا گیا۔ شاید انہوں نے اس تاریخ کو نہیں پڑھا۔ جب مصطفیٰ خامنہئی کی آیت اللہ خامنہئی کی شہادت ہوئی تو اس کے بعد مصطفیٰ خامنہئی آئے۔ قیادت موجود ہے، شہادت کے باوجود بچے شہید ہو گئے، گھر گرا دیے گئے، لیکن اس کے باوجود ایران کے اندر قیادت کا بحران پیدا نہیں ہوا، بلکہ قائدین کے پاس ایک کتاب ہے جسے انہوں نے کبھی بھی اپنے آپ سے جدا نہیں کیا، اس سے وہ رہنمائی لیتے ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ کر رکھا، شریعت کے ساتھ جوڑ کر رکھا اور اسلام کے ساتھ جوڑ کر رکھا، تو یہ تباہی کیسے ہوگی؟ یہ تباہی نہیں ہو سکتی۔ ہاں لوگ آئے چلے گئے، شہادتیں ہوئی، لیکن آپ کا جو مقصد تھا وہ وہیں پر موجود ہے، آپ کی جو منزل ہے وہ وہیں پر موجود ہے، اور لوگوں کے آنے جانے سے فرق نہیں پڑتا۔ یہی وہ سسٹم کی کامیابی ہے۔ پاکستان کے اندر میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ اس جیسا مکروہ چہرہ یعنی ڈونلڈ ٹرمپ نے جب شریعت پر پابندی لگانے کی بات کی تو دنیا کیوں خاموش ہے اس کے اوپر؟ مسلم امہ کیوں خاموش ہے؟ کیوں آواز بلند نہیں کرتے؟ ہمارے تو سے حالات یہ ہیں، کسی نے میرے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کی، لاہور کے جی ایک گول چکر ہے لبرٹی چوک میں، وہاں پر ایک بل بورڈ لگا ہوا ہے اور وہاں پر اس قسم کی ویڈیوز چل رہی تھی، یعنی ایڈز کی مد میں، کہ جسے کسی صورت بھی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر نہیں دیکھا جا سکتا۔ بچوں کے اوپر کیا اثر پڑ رہا ہے؟ آپ اپنے آپ کو ماڈرن بنانے کے چکر میں اپنے آپ کو دور کر رہے ہیں۔ کاش پاکستان بولتا کہ تم شریعت پر پابندی لگانے والے کون ہوتے ہو، کاش پاکستان اس کے اوپر احتجاج کرتا۔ لیکن جب ہم یہ کہتے ہیں نا علماء کرام کے ٹرمپ ساڈا پر آئے اور ٹرمپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہے، تو ان کا بھی احتساب ویسے ہی ہوگا جس طرح قیامت کے روز ان ججوں کا حساب ہوگا، احتساب ہوگا، جو اپنی کرسی پر بیٹھنے کے بعد فیصلے جو ہیں وہ آئین اور قانون اور انصاف پر مبنی فیصلے نہیں دیتے۔ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو جب تک آپ اس کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں گے نہیں، کامیابی نہیں ملے گی۔ آپ نے ویسٹ کو اپنانا شروع کر دیا، ہم بھی ویسٹ میں رہتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ویسٹ کو اپنا لیں اور ویسٹ سے انسپائر ہو کر اپنی بنیاد کو بھول جائیں۔ آج ڈونلڈ ٹرمپ کے اس بیان کے اوپر باقاعدہ ریئیکشن آنا چاہیے۔ علماء کرام، یہ علامہ طاہر اشرفی صاحب جو ہیں، جب ان کی شان میں کسی نے گستاخی کی تو لوگوں کے خلاف پرچے بھی ہوئے، یہاں پر کچھ لوگوں کو ایکٹیو کر دیا گیا، لیکن یہاں پر شریعت پر پابندی کی بات ڈونلڈ ٹرمپ کرتا ہے تو علامہ طاہر اشرفی صاحب کیوں نہیں بولتے؟ یہ تمام لوگ جو پاکستان میں اس وقت بی ٹیم بنے ہوئے ہیں علماء کرام کی، یہ کیوں نہیں بولتے؟ کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ پاکستان اگر امریکہ بہادر کے یعنی موجودہ قیادت قریب رہے گی تو اس میں ان کی بقا ہے۔ آپ اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، میں کئی گھنٹے اس پر بات کر سکتا ہوں، وقت کی کمی کے باعث اس پر مزید انشاءاللہ اب ہر پروگرام میں ہم بات کریں گے۔ اور دوستو یہ جو مکروہ چہرے شریعت پر پابندی کی بات کریں، کوئی بات کرے نہ کرے، ہم اپنے اس پلیٹ فارم پر ضرور بات کریں گے اور آپ بھی اس کی آواز بنیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔